अस्सलाम वालेकुम गाइस। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। ना वो किसी का बाप ना वो किसी का बेटा और उसका कोई हमसर नहीं। गाइस आज हम पार्ट 4 स्टार्ट करेंगे जिसका मज़मून होगा इस्तिखारे का तरीका, इसकी दुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्तिखारे का मसनून तरीका ये है कि आदमी 2 रकात नफिल इस्तिखारे की नीयत से पढ़े। नियत ये करे कि मेरे सामने 2 रास्ते हैं, इनमें से जो रास्ता मेरे हक़ में बेहतर हो अल्लाह ताला इसका फ़ैसला फ़रमा दें। फिर 2 रकात पढ़े और नमाज के बाद इस्तिखारे की वो मसनून दुआ पढ़े जो हुज़ूर मुक़द्दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाई है। ये बड़ी अजीब दुआ है, पैगंबर ही ये दुआ मांग सकता है और किसी के बस की बात नहीं। अगर इंसान एड़ी चोटी का ज़ोर लगा लेता तो भी ऐसी दुआ कभी ना कर सकता जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाई। वो दुआ ये है। नाज़रीन, इसका तर्जुमा मैं आपको सुना देता हूँ गाइस। बाकी देखें अरबी है, इसमें गलत कुछ ना हो ना, अल्लाह पाक माफ़ फरमाए मेरा मालिक। तर्जुमा। ए अल्लाह, मैं आपके इल्म का वास्ता देकर आपसे खैर तलब करता हूँ और आपकी कुदरत का वास्ता देकर मैं अच्छाई पर कुदरत तलब करता हूँ। आप गैब को जानने वाले हैं। ए अल्लाह, आप इल्म रखते हैं, मैं इल्म नहीं रखता, यानी ये मामला मेरे हक़ में बेहतर है या नहीं, इसका इल्म आपको है, मुझे नहीं। और आप कुदरत रखते हैं और मेरे अंदर क़ुव्वत नहीं। या अल्लाह, अगर आपके इल्म में है कि ये मामला इस मौके पर इस मामले का तसव्वुर दिल में लाए जिसके लिए इस्तिखारा कर रहा है। ये इसका तर्जुमा था नाज़रीन। तिर्मिज़ी किताब अस्सलातु बाबे बाजाए फ़ी सलाते इस्तिखारा। मेरे हक़ में बेहतर है, मेरे दीन के लिए भी बेहतर है, मेरी माश और दुनिया के एतबार से भी बेहतर है और अंजाम कार के एतबार से भी बेहतर है, तो इसको मेरे लिए मुक़द्दर फरमा दीजिए और इसको मेरे लिए आसान फरमा दीजिए और इसमें मेरे लिए बरकत पैदा फरमा दीजिए। और अगर आपके इल्म में ये बात है कि ये मामला मेरे हक़ में बुरा है, मेरे दीन के हक़ में बुरा है, या मेरी दुनिया और माश के हक़ में बुरा है, या मेरे अंजाम कार के एतबार से बुरा है, तो इस काम को मुझसे फेर दीजिए और मुझे इससे फेर दीजिए और मेरे लिए खैर मुक़द्दर फरमा दीजिए जहाँ भी हो। यानी अगर ये मामला मेरे लिए बेहतर नहीं है तो इसको तो छोड़ दीजिए और इसके बदले जो काम मेरे लिए बेहतर हो इसको मुक़द्दर फरमा दीजिए। फिर मुझे इस पर राज़ी भी कर दीजिए और इस पर मुतमईन भी कर दीजिए। 2 रकात नफिल पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से ये दुआ कर ली तो बस इस्तिखारा हो गया। दुआ गाइस, दुआ बहुत अच्छी दुआ है, लेकिन बात ये है कि गाइस हम लोगों में थोड़ी कमी ये है कि इल्म की जब बात आती है ना तो हम लोग थोड़ा सा पीछे हो जाते हैं। सही है, हर चीज़ तो याद कर लेते हैं हम, दुनिया की हर चीज़ हम याद कर लेंगे, लेकिन जो इल्म होगा ना, जो आखिरत में हमें हमारे काम आएगा, वो चीज़ें हम याद नहीं रखते। वो चीज़ें पता नहीं क्यों हम भूल रहे हैं, मुझ समेत। हम मुसलमानों में थोड़ी इस चीज़ की कमी होती जा रही है कि हम लोग चीज़ें भूल जाते हैं, यानी कुरान की जो बात है वो भूल जाते हैं। बाकी अल्लाह पाक
ہمارے دلوں پر رحم فرمائے، ہمارے اوپر رحم فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں راستہ دین کا راستہ دکھائے، اللہ پاک دین کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ استخارہ کا کوئی وقت مقرر نہیں۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ استخارہ ہمیشہ رات کو سوتے وقت ہی کرنا چاہیے یا عشاء کی نماز کے بعد ہی کرنا چاہیے۔ ایسا کوئی ضروری نہیں، بلکہ جب بھی موقع ملے اس وقت یہ استخارہ کر لیں۔ نہ رات کی کوئی قید ہے، نہ دن کی کوئی قید ہے، نہ سونے کی کوئی قید ہے اور نہ جاگنے کی کوئی قید ہے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ استخارہ کرنے کے بعد خواب آئے گا اور خواب کے ذریعے ہمیں بتایا جائے گا کہ یہ کام کرو یا نہ کرو۔ یاد رکھیے، خواب آنا کوئی ضروری نہیں کہ خواب میں کوئی بات ضرور بتائی جائے یا خواب میں کوئی اشارہ ضرور دیا جائے۔ بعض مرتبہ خواب میں آ جاتا ہے اور بعض مرتبہ خواب میں نہیں آتا۔ گائز یہ تو چلتا رہتا ہے، یہ کیا کریں اس میں۔ ہم جیسے میں ایسے ہی کہوں گا کہ معصوم لوگ جن کے پاس دین کی تعلیم بھی ہے اور مجھ سمیت اس پہ عمل بھی نہیں کرتے، تو معصوم ہی کہیں گے، کیا کہیں گے گائز، آپ بتائیں۔ اچھا، استخارے کا نتیجہ۔ بعض حضرات کا کہنا یہ ہے کہ استخارہ کرنے کے بعد خود انسان کے دل کا رجحان ایک طرف ہو جاتا ہے، بس جس طرف رجحان ہو جائے وہ کام کر لے، اور بکثرت ایسا رجحان ہو جاتا ہے۔ لیکن بالفرض اگر کسی ایک طرف دل میں رجحان نہ بھی ہو بلکہ دل میں کشمکش موجود ہو تو بھی استخارے کا مقصد پھر بھی حاصل ہے، اس لیے کہ بندے کا استخارہ کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ وہی کرتے ہیں جو اس کے حق میں بہتر ہوتا ہے۔ اس کے بعد حالات ایسے پیدا ہو جاتے ہیں پھر وہی ہوتا۔ بعض اوقات انسان ایک راستے کو بہت اچھا سمجھ رہا ہوتا ہے، لیکن اچانک رکاوٹیں پیدا ہو جاتی ہیں اور اللہ تعالیٰ اس بندے سے پھیر دیتے ہیں۔ لہذا اللہ تعالیٰ استخارے کے بعد اسباب ایسے پیدا فرما دیتے ہیں کہ پھر وہی ہوتا ہے جس میں بندے کے لیے خیر ہوتی ہے۔ اب خیر کس میں ہے انسان کو پتہ نہیں ہوتا، لیکن اللہ تعالیٰ فیصلہ فرما دیتے ہیں۔ تو گائز آج کا پارٹ 4 یہاں ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ اللہ پاک نے زندگی دی تو انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں۔ گائز چینل کو سبسکرائب لائک ضرور کرا کریں، کیونکہ آپ کے یہ کرنے سے ایک دل میں جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ تو گائز مجھے اجازت دیجیے، اور کوئی غلطی کوتاہی اس میں ہو گئی ہو تو اس کی میں تہہ دل سے معافی چاہتا ہوں، تہہ دل سے کوشش کر رہا ہوں اللہ پاک اس کتاب سے مجھے کچھ عمل کی توفیق عطا فرما دیں میرے مالک، اور میں بھی کوشش کر رہا ہوں کہ اللہ پاک میرے دل میں بھی امت مسلمہ کے لیے ہمدردی پیدا ہو۔ میں بھی مسلمان ہوں بھائی، الحمدللہ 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 رب العالمین۔ چلیں گائز انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلے پارٹ 5 کے ساتھ انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔